बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, क़यामत की निशानियां। आज नाज़रीन एक ऐसी अफसोसनाक खबर आई है कि रमज़ानुल मुबारक में, आप इमेजिन कीजिए, रमज़ानुल मुबारक में एक मदरसे के अंदर बच्चे के साथ ज़्यादती की वीडियो वायरल हुई है नाज़रीन। और ये कौन है ऐसा मनहूस और बदबख्त इंसान, इसकी भी तमाम तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। और दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बड़ी अहम इसमें सबक आमूज़ चीज़ है आपके लिए, वो भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। और दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी खबर है, और वो है जंग में एक लड़की ने लड़की को सरे बाजार गोली मार दी। उसकी वजूहात क्या है? बड़ी अजीब व गरीब स्टोरी नाज़रीन, ये आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस खबर पर हम इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ सकते हैं कि पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा तबका भी है जो बज़ाहिर मुंह के ऊपर इस्लाम का जो है वो लिबादा उड़े हुए है, लेकिन अंदर से खबीस इब्ने खबीस हैं। और उनकी नाज़रीन आप खबासत की इंतहा देख लीजिए कि रमज़ानुल मुबारक एक ऐसा माह मुक़द्दस के जिसमें गुनाहगार से गुनाहगार इंसान जो है वो भी कोशिश करता है कि कोई गुनाह ना करे। लेकिन ये ऐसे लोग हैं जो दीन के ठेकेदार बने होते हैं, और आम रूटीन में देखें तो ये आपको किसी पे कुफ्र के फतवे लगाते हुए दिखाई देंगे, किसी पे जनाब खारिज किसी का निकाह टूट गया है, किसी का जो है वो इस्लाम से इखराज के हवाले से आपको बता देंगे। तो नाज़रीन, ये सोसाइटी के वो नासूर हैं जिन्होंने आज तक जो इस्लाम है उसका नाम बदनाम किया है। नाज़रीन, फैसलाबाद की तहसील तांदलियावाला में एक मौलवी है, मैं उसको मौलाना तो नहीं कहूँगा, कहते जी मौलाना अबू बकर मुआविया, ये उसका नाम है। और नाज़रीन, इस घटिया शख्स ने जो हरकत की है वो इसने मदरसे के अंदर 12 साल के अपने तालिब इल्म के साथ अपना जो कुरान पढ़ रहा था, कुरान की हिफ्ज़ कर रहा था, उसके साथ इन्होंने इस घटिया आदमी ने बदफेली की और रंगे हाथों पकड़ा गया। और नाज़रीन, पुलिस ने उसको पकड़ के फिर गिरफ्तार किया। तो उसके बाद वो अजीबोगरीब स्टोरियां जो है वो घड़ना शुरू हो गया। नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं इसका जिम्मेदार समझता हूँ आप लोगों को। हम सब इसके जिम्मेदार हैं। क्यों? कि बच्चों को आप बावजूद इसके कि इतने ज्यादा वाकयात होते हैं, बच्चों के साथ बदफेली के इतने ज्यादा वाकयात होते हैं कि तारीख भरी पड़ी पाकिस्तान की, लेकिन इसके बावजूद ऐसे सिस्टम के अंदर आप बच्चों को लाजमी भेजते हैं। ये जी दीनी तालीम हासिल कर रहा है, आप अंदाजा लगाइए कि वो बच्चा जिसके साथ बचपन में ये चीजें शुरू हो जाएं, वो बाज़ औक़ात तो बच्चे जो हैं वो मारे शर्मिंदगी के बताते नहीं है। और नाज़रीन, इनकी जो ये कौम लूत है, यहाँ पे जो कौम लूत वाली इनके अंदर निशानियां आदतें हैं नाज़रीन, ये कभी भी ठीक नहीं हो सकते, कभी दुरुस्त नहीं हो सकते। तो आपसे गुजारिश है, काइंडली ये इस्लाम जो है इसके ऊपर इनकी अजारादारी खत्म करें और अपने बच्चों को कुरान पाक की तालीम खुद दिया करें, खुद पढ़ाया करें कुरान पाक, नाजरा खुद पढ़ाए। और बच्चा तब इतना मेच्योर हो जाए तो उसको मतलब अच्छी यूनिवर्सिटीज के अंदर, अब जिस तरह से साबिका हुकूमत की जानिब से कहा गया जी कि कॉलेजेस और यूनिवर्सिटी के अंदर जो है कुरान पाक का तर्जुमा और तफसीर बंदे को आनी चाहिए, तब उसको डिग्री दी जाएगी। बड़ा अहसन कदम था, लेकिन उसके बाद आपने देखा कि आके गवर्नमेंट ने क्या किया, वो सारी चीजें ऑन द रिकॉर्ड है। और नाज़रीन, जिस तरह से बच्चियों के साथ बदफेली होती है, बेशुमार वीडियो सामने आ चुकी हैं, मैं क्या बार बार आपके साथ सामने ये चीजें शेयर करूं। रमजानुल मुबारक के महीने में नाज़रीन, मदरसे के अंदर इस तरह की घटिया तरीन हरकत इस अबू बकर मुआविया ने की है। पुलिस ने उसको गिरफ्तार कर लिया, गिरफ्तार करके मजीद इंकशाफात किए जाने हैं और बहुत सारी स्टोरी सामने आएंगी। लेकिन नाज़रीन, इससे ज्यादा बंदा कोई गिर सकता है कि इस माह मुकद्दस के अंदर, माह मुकद्दस को आप छोड़िए, किसी वक्त भी इस तरह की चीज जो है वो बदफेली बच्चों के साथ करनी, वो एक इंतहाई घटिया तरीन अमल है। मुझे एक वाकया याद आ गया मौला अली इस्लाम के दौर का। तो एक दफा एक हबशी था, एक गुलाम था, तो उसको सजाए मौत दे दी गई। ये हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर का वाकया है। तो हुआ यूं था कि उसको अदालत की जानिब से सजाए मौत दे दी गई कि इसका सर कलम कर दिया जाए। उसको अब लेके जा रहे, तो मौला अली अलैहिस्सलाम जो है वो गुजर रहे, तो उनको वो दामन पकड़ के कहता है, अबू अल हसन
مولا میری مدد کیجئے، میں بے گناہ ہوں، مجھے سزائے موت دی جا رہی ہے۔ تو آپ نے انہیں کہا کہ چلو اس کو دوبارہ سے عدالت میں لے کے آئیں، آپ چونکہ جو ہے وہ قاضی، ان سے بڑا قاضی کوئی نہیں تھا، فیصلہ ساز ان سے کوئی نہیں تھا، کسی کی ضرورت نہیں تھی کہ آپ کے سامنے، آپ کے فیصلے کے سامنے بول سکتا۔ اب ہوا یوں کہ اس کو وہاں پہ لے جایا گیا اور اس کے بارے میں پوچھا گیا کہ اس کے اوپر الزام کیا ہے۔ تو اس نے بتایا گیا کہ جی اس نے اپنے آقا کو قتل کیا ہے۔ اس پر اس غلام نے کہا کہ میں نے اس بندے کو اس لیے قتل کیا کیونکہ وہ میرے ساتھ بدفعلی جو ہے وہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، میرے ساتھ بدفعلی کر رہا تھا، میں نے اسے قتل کر دیا۔ تو اس پر عدالت نے کہا جی کہ تم 2 گواہ پیش کرو۔ اب چونکہ یہ کام جو ہے وہ تنہائی میں کیا جاتا ہے، تو تنہائی میں کرنے کی وجہ سے اس کے پاس گواہ نہیں تھے، لہٰذا غلام کے پاس گواہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ اس کو کہا گیا کہ یہ مجرم ہے اور اس کو سزائے موت دے دی جائے۔ اب مولا علی علیہ السلام نے فرمایا کہ اس طرح کرو کہ اس کو لے کے اس قبر پہ چلو، اگر تو اس قبر کے اندر وہ بندہ جو اس کا آقا ہے وہ موجود ہوا تو پھر اس کو آپ قتل کر دینا، یہ گناہ گار ہے، اور اگر اس قبر کے اندر اس کا جسم موجود نہ ہوا تو پھر آپ اس کو چھوڑ دینا، یہ بے گناہ ہے۔ لوگوں نے کہا ٹھیک ہے۔ اب جب وہاں پہ گئے، اس کی قبر کو کھولا تو اس کے اندر اس کا جسم موجود نہیں تھا۔ لوگ بڑے حیران ہوئے، اس کو چھوڑ دیا چونکہ مولا کا حکم تھا۔ اب واپس آ کر پوچھا گیا کہ یا علی ہمیں یہ بتائیے کہ ہم کیا کریں، مطلب یہ اس کے پیچھے کیا حکمت ہے؟ تو مولا علی علیہ السلام نے فرمایا کہ یاد رکھو کہ جو قوم لوط والی حرکتیں کرتا ہے وہ قیامت کے دن قوم لوط کے ساتھ محشور ہوگا، اس لیے جب آپ اسے دفن کر کے آتے ہیں تو وہ پھر وہیں چلا جاتا ہے جہاں سے وہ اٹھایا جائے گا، قوم لوط کے ساتھ وہ اٹھایا جائے گا۔ تو یہ اس طرح کے ناسور ہیں سوسائٹی کے ناظرین، اور اس کے بعد جو ہے وہ شخص کو چھوڑ دیا گیا۔ تو اس سوسائٹی کے وہ ناسور ہیں جو قوم لوط میں مشہور ہوں گے، اور جو نہ تو کسی چیز کا ادب احترام کرتے ہیں، بس انہوں نے چہرے کے اوپر جو ہے وہ داڑھی رکھ کے لوگوں کو بیوقوف بنایا ہے، اور اس کے بعد یہ گھنونے ترین فعل سر انجام دیتے ہیں۔ ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ پارلیمنٹ کے اندر جو ہے وہ بل پیش ہوا تھا کہ جو بچیوں کے ساتھ یا بچوں کے ساتھ جو اس طرح کا بدفعلی کرنے والے کو سزائے موت دی جائے۔ تو اس کے بعد پاکستان کے سیاستدان جو ہے نا ان کو بہت زیادہ مروڑ لگ گئے تھے کہ جی یہ سزا نہیں ہونی چاہیے۔ اگر آپ سوسائٹی کے اندر کسی کو نشان عبرت نہیں بنائیں گے تو تب تک یہ واقعات ہوتے رہیں گے، یہ واقعات رکیں گے نہیں۔ تو اس وجہ سے پاکستان کے اندر یہ اس طرح کی اسلامی جمہوریہ پاکستان ناظرین رمضان المبارک کے مہینے میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اور دوسری جانب ناظرین جنگ کے اندر ایک لڑکی نے لڑکی کو قتل کر دیا، اس کو گولی مار دی۔ کیوں؟ بتایا جا رہا ہے جی کہ وہ لڑکی جو ہے وہ دونوں آپس میں فاسٹ فرینڈز تھیں، آپس میں وہ اچھی دوستیں تھیں۔ اور ناظرین جس طرح سے ہماری سوسائٹی کے اندر چیزیں چل رہی ہیں، جیسے رقابت ہے یا پھر ڈراموں کے اندر جو چیزیں دکھائی جا رہی ہیں، LGBT کو پروموٹ کیا جا رہا ہے، اندازہ لگائیے کہ روس کے اندر، روس جو ہے وہ غیر اسلامی ملک ہے، اور روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے کہا کہ اگر LGBT ہمیں یہاں پہ نظر آئے نا تو وہ دہشت گرد قرار دیا، اور انہوں نے کہا کہ ان کو جیل میں عمر قید کی سزا دی جائے گی۔ LGBT ناظرین ہم جنس پرستی کی بات میں کر رہا ہوں۔ تو ہماری سوسائٹی کے اندر ڈراموں کے اندر بہت ساری چیزیں ایسے شو ہو رہی ہیں۔ الال اعلان عورت مارچ کے اندر جو ہے وہ LGBT کو سپورٹ کیا جا رہا ہے، تو پاکستانی حکومت جو ہے وہ ستو پی کے سو رہی ہے۔ ان کو تو صرف جو ہے وہ مقدمات بنانے، فلانے کو اٹھانا ہے، فلانے کے مقدمات بنانے ہیں، فلانے نے بولا ہے، فلانے نے میری توہین کر دی ہے، فلانے کے جناب میں نے کام نکلوانے ہیں۔ اس سے یہ باہر نکلے تو کوئی قانون سازی کریں گے؟ شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ اور ناظرین اب دیکھتے ہیں کہ قانون کیا راستہ لیتا ہے۔ کچھ بھی نہیں ہونا، آپ کو پتا ہے کہ جو کچھ پاکستان کے اندر ہوتا ہے وہ آپ کے سامنے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، اللہ وارث۔